ताला अलग बैठे हैं, मैदान में बैठ गए अल्लाह वाला, जहाँ भी बैठेगा भीड़ हो जाएगी। एक आ रहा है, दो आ रहा है, तीन आ रहे हैं, भीड़ लग गई। उधर से एक लड़की निकली भी जा रही थी, नौजवान समझदार गैर मुस्लिम है। लोगों से पूछा ये भीड़ कैसी है? कहा हमारे पीर साहब बैठे हुए हैं। क्योंकि पीर क्या होते हैं? ये क्या होते हैं? कहा उन्हीं से पूछ लो क्या पीर क्या होते हैं। फिर लोगों से पूछा पीर क्या काम करता है, पीर किस काम आता है, आखिर पीर होता क्या है? लोगों ने कहा हमें तो पता नहीं, जाके पूछ लो। लड़की गई, लोगों ने रास्ता दे दिया, सामने खड़ी हो गई। बुजुर्ग साहब बैठे हैं कुर्सी पे, लोगों की भीड़ लगी है कि आप कौन हैं? कि लोग मुझे पीर अपना माने हुए, मैं पीर हूं। क्या काम करते हैं? कहा भटके हुओं को सीधे रास्ते पर डालता हूँ। क्या आपके पास कोई सनद है? कि हाँ सनद मेरे मुस्तफा से, मैं उनकी आल का हूँ। अच्छा तो आप किस किस काम आएंगे, कब कब काम आते हैं? बच्ची अब पूछ रही है, दरियाफ्त कर रही है। कहा जहाँ कोई नहीं काम आता है, जहाँ मुसीबत का वक्त होता है, पीर को कोई पुकारता है तो पीर मदद के लिए आ जाएगा। अच्छा तो फिर हमें मुरीद कर लो। तो बेटा पहले तो पर्दा करो, उसके बाद ये है कि तुम मुसलमान हो जाओ, शरीयत की पाबंद हो जाओ, फिर मुरीद हो जाओ। तो हमें मंजूर है। उसने कलमा पढ़ा, मुसलमान होके चली गई, मुरीद हो गई। अब जब पहुंचती है तो दरबारियों को पता लग गया, बादशाह के यहाँ जो काम करती थी, कि जो मुसलमान होके आई है, किसी बुजुर्ग के हाथ पर हाथ देकर आई है, मुरीद हुई है, आखिर इसमें कुछ ना कुछ सजा दी जाए। आखिर वो काम करती रही। वहां के उसके साथी जो सहेलियां थी काम करने वाली, वो जलने लगी। एक न एक इल्जाम, एक न एक इल्जाम। बादशाह के कोई दरबार से कीमती चीज की चोरी कर ली गई, उस लड़की में वो चोरी का इल्जाम लगा दिया गया। अब आया कि अदालत में पेश किया गया। बादशाह ने मुख्तसरी कहा बेटी ये बता कि तेरे पास इस चोरी के सफाई के लिए कोई सबूत है? उसने कहा मेरे पास तो कोई गवाह नहीं है, कोई सबूत नहीं है। अब ये लोग सब एक है, मैं अकेली हूँ और कोई गवाही मैं कहां से दूं? मेरे पास गवाही नहीं है। तो गवाही नहीं तो कैद खाने में से डाल दो, कैद खाने में डाल दो। 1 हफ्ते तक कैद खाने में रहे, उसके बाद इसको फांसी दी जाएगी या ऊपर से सफील पे ऊपर से नीचे डाल दिया जाएगा। 1 हफ्ता हो गया। बच्ची रोज फरियाद करती है, रोती है, ऐ बल्ख वाले तूने मुझसे वादा किया था, मेरे हाथ को अपने हाथ में लिया था, मुरीद किया था, मेरे काम आ जा। आज तेरी चाहने वाली मुरीदा को यानी कैद में डाला गया है। 1 दिन हो गया, 2 दिन हो गए, मुसलसल 1 हफ्ता हो गया। 7वां दिन या 6वां दिन होता है, बच्ची को निकाला गया, हाथ पैर बंधे हुए हैं, ऊंची सी मीनार पर खड़ा किया गया। अब उसको नीचे धकेला जाएगा, नीचे गिरेगी तो सलामत नहीं गिरेगी, आखिरी लम्हात है। तब इस तरह से कहा अब बता कोई सफाई देने के लिए तेरे पास है, कोई सबूत है? बच्ची ने रोकर कहा था अब मेरे पास कोई सबूत नहीं है। हाँ हाँ एक सबूत जरूर है, मेरे हाथ खोल दो, अब मैं बस लोगों को आखिरी विदाई सलाम करना चाहती और कुछ नहीं है। हाथ खोले तो हाथ उठाए और बल्क की तरफ इशारा करके कहा अरे तूने मेरे पीर तूने वादा किया था मुसीबत के वक्त में आ जाऊंगा और तुझे बचा लूंगा, इससे बड़ी मुसीबत नहीं होगी। तेरी मुरीदा दुनिया से जा रही है, अगर आज नहीं बचाया तो कयामत तक पीरों की इज्जत चली जाएगी, लाज उठ जाएगी, भरोसा उठ जाएगा। तब तक जन्नतों ने पीछे से धक्का दिया है, बच्ची ने गिरते अपने को देखा है। जब आंख खुली है तो शाह बल्क के आगोश में बेटी भर गई। पीर के आगोश में आके देखा, क्या पहले कहाँ चले गए थे? इतनी देर से क्यों आए? पहले कहाँ चले गए? क्या जरूरत नहीं थी? जरूरत तो थी ना। तो लोगों अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात चल रही है, दुरूद पाक पढ़े अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारिक अला सय्यिदना मौलाना मोहम्मद वाली वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैहि या रसूल अल्लाह फरमाता है कि मोहम्मद मर्दों में किसी के बाप नहीं है, बापों की हदें वहीं पर खत्म होती हैं, लेकिन मुस्तफा जाने रहमत की हद वहीं नहीं खत्म होती है। दुनिया में भी हमारे हैं, कब्र में भी पहुंच जाएंगे, बाप नहीं पहुंचेगा। इसलिए रब ने कहा है कि मोहम्मद मर्दों में किसी के बाप नहीं है, बाप नहीं पहुंचेगा कब्र के अंदर, मुस्तफा पहुंच जाएंगे। इनका रिश्ता वो है, इनका करीबी मामला ये है कि आइए जो मैंने अभी बताया था, इसलिए जहन में ये लेकर चले जितना ताल्लुक हमारा नबी से है इतना ताल्लुक किसी शय का नहीं है, तो उसी कदर हमें मोहब्बत होना चाहिए। आओ आइएगा, काफिला मदीने का लुटा हुआ जा रहा है और जाते जाते दमिश्क में जब पहुंचा है एक ऐलान होता है, शोर होता है कस्बे के अंदर। ये शोर होता है कि साहब बागी आए
آئے ہیں, باغی آئے ہیں, یزید کے باغی تھے, وقت کے حاکم کے باغی تھے, ان کو کچل دیا گیا, قتل عام کر دی گیا, اسیر ہو کے آئے ہیں, قیدی ہو کے آئے ہیں. اس اثنا میں دیکھا گیا لوگ چھتوں پہ چڑھ گئے ہیں, تماشا دیکھنے کے لیے چھتوں پہ چڑھے ہیں. بڑی گہرائی کے ساتھ میری ماں بہنیں توجہ سے سنیں, چھتوں پہ چڑھ گئے ہیں, کوئی کچھ دیکھ رہا ہے, کوئی کچھ دیکھ رہا ہے, تماشا دیکھ رہے ہیں. بچیوں کو باندھ دیا گیا ہے, سکینہ اور زینب کو باندھا گیا ہے, شہربانے کو ام لیلا کو باندھا گیا ہے, ایک ہی بات دیگر کو اس طرح سے باندھا ہے. گلیوں میں لیے پھر رہے ہیں, نیزوں پہ سر ہے, شہداء کے سر ہیں, امام علی مقام ان کے رکا کے, ان کے بیٹوں کے بھانجوں کے سر ہیں, اور لوگوں نقارے بج رہے ہیں, شرابے وہ لوگ پی رہے ہیں, بے حرمتی کر رہے ہیں. جب آ گئے وہیں پر, آئیے چوک میں کھڑے ہوئے, ایک عورت آتی ہے, اس نے چھت پہ چڑھ کے دیکھا ہے. تو آئیے گا, چھت پہ چڑھنے کے بعد دیکھا یہ بھوکے بھی ہیں, پیاسے بھی ہیں. گھر سے اس نے پانی بھیجا, پلا دیا گیا, تھوڑا سا خرد و نوش بھیجا, کھلا دیا گیا, چادریں بھیجی, وہ بانٹ دی گئی ہے. یہ تمام ہونے کے بعد قریب وہ آتی ہے, وہ بوڑھی عورت آتی ہے جس کی کمر جھکی ہوئی ہے, سنبھال کے اس سے چلا نہیں جاتا ہے, جیسے تیسے جب آئی ہے. آنے کے بعد بی بی زینب سے مخاطب ہوئی ہے. بی بی زینب نے کہا تم کون ہو؟ اس علاقے میں تو ہمارا کوئی ہمدرد ہے نہیں, کوئی چاہنے والا نہیں ہے, تم کیسی امداد کر رہی ہو, تم کیسی ہماری مدد کر رہی ہو؟ کہا سنو, میں جس وقت رخصت ہوئی تھی مدینے سے, میں اپنی مالکن کی کنیز تھی, تو میری مالکن نے آخری وصیت مجھ کو یہ دی تھی, دیکھ میری بھیجا, میری کنیز تو جا رہی ہے, آخر مجھ سے دعا لے کے جا, اور کوئی میری وصیت نہیں ہے. ہاں ادھر سے ایک قافلہ لیکن نکلے گا, مظلوموں کا ایک قافلہ ہوگا, مسافروں کا, قیدیوں کا ایک قافلہ ہوگا, تم ان کو پانی پلا دینا, انہیں کھانا کھلا دینا, بس یہی میری تمنا ہے, یہی میری ہے. میں نے اس وصیت کو پورا کیا. آج مجھے پتا نہیں ہے یہ قافلے والے کون ہیں اور کہاں جا رہے ہیں, کہاں سے آئے ہیں. اتنا میں نے سنا ہے یزید کے باغی تھے, ان کو کچل دیا گیا ہے, اب قیدی بنا کے لایا جا رہا ہے, مجھے پتا نہیں ہے. کہا بس ایک ہی تمنا ہے, اب بتاؤ ہم ان سے کیا مدد چاہتی ہو؟ کہا بیٹی میں تم سے مدد یہ چاہتی ہوں, میری ملکہ نے جو کہا تھا وہ میں نے پورا کر دیا ہے, اب ایک تمنا رہ گئی ہے, مجھے پتا نہیں ہے. میری ملکہ تو دنیا سے چلی گئی, پردہ کر گئی ہے, وہ نبی کی شہزادی تھی, وہ عورت بڑھیا سنا رہی ہے, بی بی زینب کو سنا رہی ہے. بی بی زینب بڑی متانت کے ساتھ سن رہی ہے. کہا کہ جب کہ اس طرح سے انہوں نے مجھ سے کہا تھا وہ میں نے پورا کر دیا, اب بتاؤ تم ہم سے کیا چاہتی؟ بی بی زینب نے کہا ہم تم سے یہ چاہتے ہیں, ہمیں پتا نہیں ہماری ملکہ دنیا سے چلے گئی, ان کا شوہر بھی چلے گئے دنیا سے, سنا ہے حسن بھی چلے گئے, اب ایک تمنا رہ گئی ہے. ننھی سی بچی تھی زینب, ہم نے کبھی دیکھا تھا اس کو جوانی پہ, وہ ننھی سی تھی, اسے کھلاتے تھے, ایک بار اس کا دیدار ہو جاتا. ایک بیٹا بڑا پیارا تھا جو نبی اپنے دوشوں پہ سوار کرتے تھے, اپنے لب چسایا کرتے تھے, جس کو حسین کہتے تھے, میں ان کا دیدار کرنا چاہتی ہوں. اگر تم میرے ساتھ کچھ کرنا چاہو تو مجھے حسین کا دیدار کرا دو, زینب کا پتہ بتا دو. کہا تو کہاں دور جاتی ہے, نیزے پہ جو سر ہے وہی حسین کا سر ہے, اور ان کی بچی جو زینب دیکھی تھی وہ میں زینب ہوں, یہ دیکھا ہے. وہ بی بی فضا کی چیخیں نکل گئی ہیں. اے لوگوں, اسلام آسانی کے ساتھ نہیں آیا ہے, بڑی مشقت و محنتوں کے ساتھ آیا ہے, بڑی خون کی آبیاری کے ساتھ آیا ہے. جس کو ہم نے آج دنیا میں, جس کو ہم نے یہ سوچ لیا ہے کہ بڑی محنت بغیر محنت کے مل گیا ہے, گھر بیٹھے ہم اس کے وراثت کے مالک ہو گئے ہیں. کل ہم دربار مصطفیٰ سے جائیں گے ہو کر, یا دربار اللہ کا لگا ہوگا. اگر مصطفیٰ نے کہہ دیا نعرے تو بڑے مارے تھے, میری محبت کے دم تو بہت بڑے تھے, بتاؤ نماز کے نشان کتنے لائے ہو, بتاؤ تم سجدوں کے نشان کتنے لائے ہو, بتاؤ میری فاطمہ کی محبت کتنی لائی ہو, کنیز فاطمہ کتنی ہو, میری زینب کی سیرت کتنی لائی ہو. پوچھ لیا مصطفیٰ نے, میرے نواسوں نے دین کی خاطر, تمہاری بخشش کی خاطر اپنی جانیں دی ہے, قربانی دی ہے, بتاؤ تم کچھ نمونہ لے کر آئے ہو تو ہمارے پاس کیا نمونہ ہوگا؟ یہی تو نمونہ ہوگا موبائل چلاتے رہے, یہی تو نمونہ ہوگا راتوں میں سوتے رہے, یہی تو نمونہ ہوگا مسجدوں سے دور رہے. آج ہی ہم نے سیرت مصطفیٰ کو نہیں اپنایا, حسین کے کردار کو نہیں اپنایا, فاطمہ علی کے کردار کو نہیں اپنایا, اس لیے بے ایمان ہم پر حاکم, آج ظالم ہم پر ظلم کر رہے ہیں. آج ہم نے اگر اللہ سے لو لگائی ہوتی, ظالم مٹتے ہوئے چلے جاتے. جتنا لوہے میں گرمی ہوتی ہے اتنا انسان دور ہوا کرتا ہے. مسلمان میں وہ جلال ہوتا جو مصطفیٰ کے قریب ہوتا, بزرگوں کے قریب ہوتا, اللہ کی عبادت کے قریب
नसीब होता दहशत करता हुआ चला जाता। आज भी हम देखते हैं जिस गली से इमाम अली फरीदुद्दीन निकलते थे मुसलमान लोग चेहरे को देख के हो जाते थे। आज हमें देख के लोग मुसलमान होंगे बल्कि मुसलमानी से हटके चले आएंगे। मैंने किताब में पढ़ा था, आइएगा, एक बनिए की दुकान पर मुसलमान पहुंचा, उसने कहा मुझे सौदा दे दो, पर्चा फिट कराया और सौदा निकलवाए। कहा कितने की सौदा हुई? उसने कहा 700 रुपए की सौदा हुई। कहा 400 रुपए है, ये ले लो और बाकी सौदा निकाल लो। कहा उधार कर जाओ। कहा वही उधार नहीं करेंगे। कहा उधार कर जाओ। कहा क्यों करो, इतना विश्वास कैसे है? कहा सुनो, नबी मोहतरम ने फरमाया, अब वो कह रहा है जो ईमान वाला नहीं है, दुकानदार कह रहा है, तुम्हारे पैगंबर ने कहा है, तुम्हारे नबी ने कहा है, अगर मुसलमान उधार होकर दुनिया से मर जाता है, उधार करके मर जाता है, तो बच्चों को वसीयत कर जाता है फला का उधार दे देना वरना मेरी नमाज जनाजा नहीं होगी, इसलिए मैं उधार दिया करता हूँ। कहा अगर इतना सच्चा दीन समझते हो, मुसलमान को इतना अच्छा समझते हो, तो कलमा क्यों नहीं पढ़ लेते, इस्लाम में क्यों नहीं दाखिल हो लेते होते? कहा मैं पिछले दौर को देखता हूँ, पिछले मुसलमानों को देखता हूँ, तो लगता है मुझे देर हो गई है, कहीं ऐसा ना हो जन्नत मुझसे दूर हो जाए। इस दौर के मुसलमान को देखता हूँ तो ऐसे भागता हूँ जैसे मुझे सांप काटने के लिए आ रहा है, क्योंकि आज का मुसलमान शराबी आज का है, जानी आज का है, चोरी आज का है, सटोरी आज का है। यही नहीं है बल्कि देखिएगा अपनी माँ बहनों की इज्जत पे हमला करने को तैयार है, भाई भाई को मारने के तैयार है। इसलिए मैं आज मुसलमानों को देखता हूँ तो पीछे हटता हूँ। ये तो बड़ी बुरी बात है, हम इन्हें मारना चाहते थे, ये खुद आपस में मारना को तैयार है, इसलिए हम अलग हट जाओ, अब हम पाप मत करो, ये खुद ही बात कर लेंगे। अरे लोगों, मुस्तफा ने ये सबक न दिया था जो आज हमें देखना पड़ रहा है, इसलिए याद कर लो, माँ काना मोहम्मद अबा अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबीय्यीन। मोहम्मद मर्दों में किसी के बाप नहीं है, हाँ वो खातमुन नबीय्यीन है। नबी का क्या दर्जा होता है, नबी के बगैर ईमान नहीं है। इसलिए ऐ लोगों, नबी को एक लम्हा